ये कहानी है एक आम मुसलमान की, जो सिर्फ लोगों से नहीं बल्कि अल्लाह से डरता था। अमीन एक गरीब लेकिन ईमानदार दुकानदार था। मुनाफा कम लेकिन ईमान मजबूत था। घर में माँ बीमार थी, दवा के लिए पैसा नहीं। हर दिन एक नया इम्तिहान था। या अल्लाह मुझे आजमा रहे हो, पर मुझे ईमान से महरूम ना करना। चलो चलो रख लो एक तुम। दिन एक अमीर लेकिन आदमी साहब, दुकान पर ये आया तो बहुत ज्यादा है। और महंगा सामान खरीदने लगा। अमीन चाहे तो ज्यादा पैसा रख सकता था, किसी को पता भी नहीं चलता। लोग ना देखे, पर अल्लाह तो देख रहा है। भाई, आपके पैसे ज्यादा है। लोग बोले, इतनी ईमानदारी से पेट नहीं भरता। यूज यकीन था, अल्लाह बेहतरीन रिस्क दीन वाला है। डॉक्टर ने कहा, दवा महंगी है। या अल्लाह, अब सिर्फ तू ही सहारा है। वो अमीर आदमी लौट कर आया। उसकी आंखों में शुक्र था। अल्लाह ने अमीन के लिए रिस्क का बड़ा दरवाजा खोल दिया। जो कल गरीब था, आज लोगों की मदद कर रहा था। जहां गुनाह का मौका मिले, वहां याद रखो, अल्लाह देख रहा है। एक बार एक गरीब मुसलमान था, जिसके पास सिर्फ ईमान और सब्र था। रोज की तरह आज भी घर में खाना नहीं था, लेकिन उसने शिकायत नहीं की। या अल्लाह, मुझे आजमा रहे हो, पर मैं सब्र करूंगा। ये मेरा नहीं, मैं हराम से दूर रहना चाहता हूँ। उसके ईमान से खुश होकर अल्लाह ने उसके लिए रिस्क के दरवाजे खोल दिए। जिसने सब्र किया, अल्लाह ने उससे बेहतरीन अता किया। एक दिन हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक बाग से गुजर रहे थे कि एक चींटी ने उन्हें सलाम किया। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने सलाम का जवाब दिया और पूछा, ऐ चींटी, तुम हमेशा जमीन पर दौड़ती क्यों रहती हो? चींटी ने कहा, जिंदगी मेहनत का नाम है, जो रुकेगा वो पीछे रह जाएगा, इसीलिए मैं मुसलसल काम में लगी रहती हूँ। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने पूछा, तुम इतनी छोटी हो, फिर भी तुम्हें किसी चीज का खौफ नहीं होता? चींटी बोली, मेरा भरोसा अल्लाह पर है, अगर वो चाहे तो मुझे पहाड़ से बचा ले, और अगर चाहे तो एक कतरा पानी में बहा दे। फिर उन्होंने पूछा, तुम इतनी मेहनत क्यों करती हो, जबकि तुम्हारी उम्र बहुत कम होती है? चींटी ने कहा, उम्र की नहीं, अमल की अहमियत होती है। अगर जिंदगी मुख्तसर भी हो, लेकिन मेहनत और नेकी में गुजरे, तो यही असल कामयाबी है। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने आखिर में पूछा, जब तुम दूसरों से बात करती हो तो क्या कहती हो? चींटी ने जवाब दिया, मैं कहती हूँ, ऐ इंसानों, गरूर न करो, ताकत और दौलत सब खत्म हो जाएगी, असल चीज नेकी और ईमान है। हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसी हस्ती गुजरे हैं जिन्होंने कभी अपने दुश्मन को भी नुकसान नहीं पहुंचाया, लेकिन आपके दुश्मनों ने आप पर कई बार जुल्म किया और आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। एक बार ऐसे ही आपके एक दुश्मन ने आपको जहर दे दिया था। आखिर से वाकया कब पेश आया था और आप पर उस जहर का क्या असर हुआ था, ये सब हम आपको इसी वीडियो में बताएंगे। इसीलिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और इसे जरा भी मिस न करें। ये बात उस वक्त की है जब मुसलमानों ने खैबर को फतह किया था। जंग खत्म होने के बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ दिन और खैबर में गुजारने का इरादा किया। खैबर को फतह करने के बाद हमारे नबी ने वहां रहने वाले सभी यहूदियों के साथ काफी अच्छा व्यवहार किया और सभी के साथ काफी नरमी से पेश आए। खैबर को मुसलमानों ने फतह कर लिया था, इसके बावजूद वहां के यहूदी बेहद अमन और सुकून के साथ वहां रह रहे थे। इन्हीं यहूदियों में एक औरत थी जिसका नाम ज़ैनब बिन हारिस बताया जाता है। उसने एक दिन हमारे नबी की दावत की और आपने उस औरत की दावत को कबूल कर लिया। उस औरत ने आपसे पूछकर आपके पसंदीदा खाने बनाए। आप अपने कुछ साथियों के साथ उसके घर खाने के लिए पहुंचे। वो यहूदी औरत अंदर ही अंदर मुसलमानों से नफरत किया करती थी और दूसरे यहूदियों के साथ भी मिली हुई थी जो मुसलमानों के दुश्मन थे। उस औरत ने खाने में पेश होने वाले बकरी के गोश्त में जहर मिला दिया था। जब जहर से भरे उस गोश्त को आपके सामने पेश किया गया और आपने खाने के लिए एक निवाला उठाया और अपने मुंह में रखा, तो आप समझ गए कि इसमें जहर मिला हुआ है। आपने तुरंत अपने साथियों को खाना खाने से रोक दिया और कहा कि इसमें जहर मिला हुआ है। लेकिन अफसोस कि आपके कुछ साथी उस वक्त तक कुछ गोश्त खा चुके थे, जिसकी वजह से उनकी शहादत हो गई। कहा जाता है कि जहर
जहर के बारे में हमारे नबी को उस जहर की बोटी ने ही खबरदार किया था। इस वाक़े के बाद उस औरत के साथ साथ उसके सभी साथियों से पूछताछ की गई तो उन्होंने न सिर्फ अपना गुनाह कबूल किया बल्कि ये भी कहा कि हमने आपके साथ ये इसलिए किया क्योंकि हम ये देखना चाहते थे कि आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं या नहीं। अगर आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं तो इस जहर का आप पर असर नहीं होगा, और अगर आप अल्लाह के नबी नहीं हैं तो हमें आपसे छुटकारा मिलेगा। ये बात तो सब जानते हैं कि हमारे नबी ने कभी किसी से बदला नहीं लिया, जबकि आप पर कई बार बहुत जुल्म किया गया जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। लेकिन जब उस जहर की वजह से आपके सहाबा की शहादत हुई थी तो कानून के मुताबिक उस औरत को भी कत्ल कर दिया गया। लेकिन कुछ रिवायतों में आता है कि उस औरत ने खुदकुशी कर ली थी, वही कुछ रिवायतों में कहा जाता है कि उस औरत को माफ कर दिया गया था। इस बारे में कई मुफस्सरीन अपनी अलग अलग राय रखते हैं। एक हदीस में हजरत आयशा फरमाती है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के आखिरी दिन चल रहे थे और आप बीमार रहा करते थे, उस समय आप कहा करते थे कि खैबर में जो मैंने जहर से मिले हुए गोश्त का टुकड़ा खाया था उसका दर्द मैं आज भी महसूस कर सकता हूँ। ये बात कई किताबों से साबित है कि उस जहर का असर हमारे नबी के आखिरी दिनों में देखा गया था और इसी जहर के असर ने आपकी वफात में एक अहम किरदार अदा दिया था। इमाम अली अलैहिस्सलाम का 1400 साल पहले कूफे के मिंबर से खुतबा। फरमाया, एक ज़माना आने वाला है, फाहिशा और मुनकर आम हो जाएगा और नई नई बदकारियां इजाद होंगी। ताजिर अपनी तिजारत में दयानतदार नहीं होगा। उस जमाने में नमाज के अव्वल वक्त का कोई एहतराम नहीं करेगा। लोग मुस्किरात यानी शराब पिएंगे ये कह के कि जायज है। लोग रिश्वत लेंगे ये कहकर कि हदिया है। लोग खयानत करेंगे ये कहकर कि ये तो ऐन अमानतदारी है। और जमाना आ रहा है कि लोग अल्लाह के लिए हज पे नहीं जाएंगे। सरमायादार जाएगा तफरीह के लिए, मुतवस्सिर लोग जाएंगे तिजारत के लिए और गरीब जाएगा मांग के खाने के लिए। सुनो, मेरे बेटे मेहदी का ज़हूर उस वक्त होगा जब रसूल अल्लाह की उम्मत नमाज को ज़ाया कर देगी। लोग अल्लाह की पैरवी नहीं करेंगे, ख्वाहिश नफ्स की पैरवी करेंगे। नए नए कहवे के मशरूब इजाद हो जाएंगे और उनका रिवाज हो जाएगा माशरे में। और लोग बातचीत में माँ की और बाप की गालियां दिया करेंगे। और ये वो जमाना होगा जब आसमानों की तरफ लोगों की तवज्जो होगी और लोग आसमानों में जाने लगेंगे। उस जमाने में बारिशें रुक जाएंगी और औलाद बदतमीज हो जाएगी। और जब ऐसा जमाना आ जाए जब लोग आसमानों की तरफ जाने लगे तो ऐसे में एक साल एक महीने के बराबर हो जाएगा और महीना हफ्ते के बराबर हो जाएगा और हफ्ता दिन के बराबर हो जाएगा और एक दिन घंटे के बराबर हो जाएगा। जब वो जमाना आ जाए तो रुअत हलाल में बड़े इख्तलाफात होंगे। कोई कहेगा पहली का चांद है, कोई कहेगा दूसरी का चांद है। उस जमाने की खवातीन लिबास में होंगी लेकिन लिबास के बगैर होंगी। उस जमाने के मर्द जब मस्जिदों में आया करेंगे तो तेज घूमते हुए पहिए की सवारी पे सवार होके आया करेंगे। अगर तुम उस जमाने में बाकी रहो तो अपनी कोई रात तहारत के बगैर ना गुजारो, इसलिए कि वो जमाना ऐसा होगा कि सुबह को इंसान को मिलोगे सही और सालिम मिलेगा, शाम को खबर लोगे मालूम होगा दफन हो गया, और शाम को उससे मिलोगे सही और सालिम होगा, सुबह को पूछोगे मालूम होगा कि वो दफन हो गया। मैंने नसीहत की, अगर नसीहत को कबूल करो। मैंने तुम्हें मुस्तकबिल बतला दिया, अगर मुस्तकबिल जानना चाहो। कुमैल इब्ने ज़ियाद नकी का मकबरा कूफे और नजफ के दरमियान मौजूद है। एक दिन अली अलैहिस्सलाम जनाब कुमैल के साथ घूम रहे थे। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, कुमैल तुम्हें एक राज की बात बताऊं। जनाब कुमैल ने फरमाया, अमीर अल मोमिनीन जरूर बताइए। सुनो कुमैल, तुम यहाँ दफन हो जाओगे। कहा, मौला ये जगह तो आपकी कब्र से बहुत दूर है। इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मत घबराओ कुमैल, एक दिन ये कब्र मेरी कब्र से नजदीक हो जाएगी। कुमैल ने कहा, मौला ये कैसे मुमकिन है?
امام علی علیہ السلام نے فرمایا تمہاری قبر اور میری قبر کے درمیان بڑے بڑے محلات بنائے جائیں گے، عالی شان فرش ڈالے جائیں گے، بڑے عجیب و غریب پردے ہوں گے، اور ہر گھر میں ایک شیشہ لگا ہوا ہوگا یعنی کہ ٹی وی، اور اس شیشے میں دور کی چیزیں نزدیک نظر آئیں گی۔ دوستو، جب قیامت کے دن سب لوگ اپنی اپنی قبروں سے اٹھ کر میدان حشر کی طرف جائیں گے، کوئی پیدل تو کوئی سواری پر کافر موہ کے بل چلتا ہوا میدان حشر کی طرف جائیں گا۔ قیامت کا دن 50,000 سال کے برابر دن ہوگا۔ جب سب لوگ میدان حشر میں جمع ہو جائیں گے، آفتاب ایک میل کے فیصلے پر ہوگا، زمین تابنے کی ہوگی، لوگ پیاس کی شدت میں ترس رہے ہوں گے، ہر ایک اپنی مصیبت میں گرفتار ہوگا۔ حضرت آدم علیہ السلام کو حکم ہوگا، اے آدم، دوزخیوں کی جماعت الگ کر۔ عرض کریں گے کتنے میں سے کتنے؟ ارشاد ہوگا ہر 1000 میں سے 999۔ یہ وہ وقت ہوگا کہ بچے مارے غم کے بوڑھے ہو جائیں گے، لوگ ایسے دکھائی دیں گے کہ نشے میں ہے، حالانکہ نشہ میں نہ ہوں گے، لیکن اللہ کا عذاب بہت سخت ہے، اور یہ تکلیفیں تو 4 گھنٹے کی نہیں، 2-4 دن 2-4 ماہ کی نہیں، بلکہ قیامت کا دن 50,000 برس کا دن ہوگا۔ قریب آدھے کے گزر چکا ہے اور ابھی تک اہل محشر اسی حالت میں ہے۔ اب آپس میں مشورہ کریں گے کہ کوئی اپنا سفارشی ڈھونڈنا چاہیے کہ ہم کو ان مصیبتوں سے رہائی دلائے۔ ابھی تک تو یہی معلوم نہیں کہ آخر کدھر کو جانا ہے۔ مشورے کے بعد لوگ حضرت آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے، غرض لوگ ان کے پاس حاضر ہوں گے اور عرض کریں گے، اے آدم، اللہ نے آپ کو اپنے دستی قدرت سے بنایا ہے اور جنت میں آپ کو رکھا، آپ دیکھتے نہیں کہ ہم کس حالت میں ہیں، آپ ہماری شفاعت کیجئے کہ اللہ ہمیں اس سے نجات دے۔ میرا یہ مرتبہ نہیں، مجھے اپنی جان کی فکر ہے۔ آج رب نے ایسا غضب فرمایا ہے کہ نہ پہلے کبھی ایسا غضب فرمایا، تم کسی اور کے پاس جاؤ۔ لوگ عرض کریں گے آخر کس کے پاس جائے؟ فرمائے گے نوح کے پاس جاؤ کہ وہ پہلے رسول ہے۔ لوگ اسی حالت میں نوح کے پاس جائیں گے، لیکن یہاں بھی یہی جواب ملے گا کہ میں اس لائق نہیں، مجھے اپنی پڑی ہے، تم کسی اور کے پاس جاؤ، تم ابراہیم علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ لوگ اسی حالت میں حضرت ابراہیم کے پاس جائیں گے، وہ بھی یہی جواب دیں گے کہ میں اس کے قابل نہیں، مجھے تو اپنا اندیشہ ہے۔ حضرت ابراہیم کے بعد لوگ حضرت موسیٰ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، وہاں بھی یہی جواب ملے گا۔ پھر موسیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی خدمت میں بھیجے گے، وہ بھی یہی فرمائے گے میرے کرنے کا یہ کام نہیں۔ آج میرے رب نے وہ غضب فرمایا ہے کہ ایسا کبھی نہ فرمایا، مجھے اپنی جان کا ڈر ہے، تم کسی دوسرے کے پاس جاؤ۔ لوگ عرض کریں گے آپ ہمیں کس کے پاس بھیجتے ہیں؟ وہ فرمائے گے تم ان کے حضور حاضر ہو جن کے ہاتھ پر فتح رکھی گئی ہے، جو آج بے خوف ہے، اور وہ تمام اولاد آدم کا سردار ہے۔ تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو جاؤ، وہ آج تمہاری شفاعت فرمائے گے، انہیں کے حضور حاضر ہو، وہ یہاں تشریف فرما ہے۔ اب لوگ پھرتے پھراتے ٹھوکرے کھاتے روتے چلاتے حاضر بارگاہ بے کس پناہ ہو کر عرض کریں گے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے نبی، اور بہت سے فضائل بیان کریں گے اور عرض کریں گے، حضور ملاقاتہ تو فرمائیں، ہم کس مصیبت میں ہے اور کس حال کو پہنچے، حضور بارگاہ خداوندی میں ہماری شفاعت فرمائیں اور ہم کو اس آفت سے نجات دلوائیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جواب میں ارشاد فرمائیں گے، میں ہی اس کام کے لیے ہوں، میں ہی وہ ہوں جسے تم تمام جگہ ڈھونڈائے، اور یہ فرما کر بارگاہ عزت میں حاضر ہوں گے اور سجدہ کرے گے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اپنا سر اٹھاؤ اور کہو، تمہاری بات سنی جائے گی، اور مانگو جو کچھ مانگو گے ملے گا، اور شفاعت کرو تو ہماری شفاعت مقبول ہے۔ پھر شفاعت کا سلسلہ شروع ہو جائے گا، یہاں تک کہ جس کے دل میں رائے کے دانے کے برابر بھی ایمان ہوگا وہ جنت میں جائے گا، یہاں تک کہ جو سچے دل سے مسلمان ہوا، اگرچہ اس کے پاس کوئی نیک عمل نہیں ہے، اسے بھی دوزخ سے نکالے گے۔ اب تمام انبیاء اپنی امت کی شفاعت فرمائیں گے، اولیاء کرام حفاظ شفاعت فرمائیں گے، اور آخر میں سب جنت میں جائیں گے۔ دوستو شیئر ضرور کیجیے گا۔ اور وہ وقت یاد کرنے کے قابل ہے جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں۔ انہوں نے کہا، کیا تو اس میں ایسے شخص کو نائب بنانا چاہتا ہے جو خرابیاں کرے اور کچھ تو خون کرتا پھرے؟
اور ہم تیری تعریف کے ساتھ تسبیح و تقدیس کرتے رہتے ہیں۔ فرمایا میں وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ اور اس نے آدم کو سب چیزوں کے نام سکھائے، پھر ان کو فرشتوں کے سامنے کیا اور فرمایا کہ اگر سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتاؤ۔ انہوں نے کہا تو پاک ہے، جتنا علم تو نے ہمیں بخشا ہے اس کے سوا ہمیں کچھ معلوم نہیں، بے شک تو دانا ہے، حکمت والا ہے۔ تب اللہ نے آدم کو حکم دیا کہ آدم تم ان کو ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ سو جب انہوں نے ان کو ان کے نام بتائے تو فرشتوں سے فرمایا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ میں آسمانوں اور زمین کی سب پوشیدہ باتیں جانتا ہوں، اور جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو پوشیدہ کرتے ہو سب مجھ کو معلوم ہے۔ اور جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم کے آگے سجدہ کرو تو وہ سب سجدے میں گر پڑے مگر شیطان نے انکار کیا اور غرور میں آ کر کافر بن گیا۔ اور ہم نے کہا کہ اے آدم تم اور تمہاری بیوی بہشت میں رہو اور جہاں سے چاہو بے روک ٹوک کھاؤ پیو، لیکن اس درخت کے پاس نہ جانا نہیں تو ظالموں میں ہو جاؤ گے۔ پھر شیطان نے دونوں کو اس درخت کے بارے میں پھسلا دیا اور جس عیش و نشاط میں تھے اس سے ان کو نکلوا دیا۔ تب ہم نے حکم دیا کہ بہشت بری سے چلے جاؤ، تم ایک دوسرے کے دشمن ہو، اور تمہارے لیے زمین میں ایک وقت تک ٹھکانہ اور معاش مقرر کر دیا گیا ہے۔ پھر آدم نے اپنے پروردگار سے کچھ کلمات سیکھے اور معافی مانگی تو اس نے ان کا قصور معاف کر دیا۔ بے شک وہ معاف کرنے والا ہے، بڑا مہربان ہے۔ ہم نے فرمایا کہ تم سب یہاں سے اتر جاؤ، جب تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت پہنچے تو اس کی پیروی کرنا کہ جنہوں نے میری ہدایت کی پیروی کی ان کو نہ کچھ خوف ہوگا اور نہ وہ غمناک ہوں گے، اور جنہوں نے اس کو قبول نہ کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا وہ دوزخ میں جانے والے ہیں اور وہ ہمیشہ اس میں رہیں گے۔